बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाज़रीन, 3 ख़बरों से मुतल्लिक बात करेंगे। तीनों इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतल्लिक हैं। एक लाइव स्ट्रीमिंग से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बड़ी वजाहत जारी की है, उससे मुतल्लिक बताऊंगा। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से डिस्क्रिमिनेशन और ये कहा गया है कि जानिबदारी का इल्ज़ाम इलेक्शन कमीशन पर लगाया गया है और बहुत बड़ा मुतालबा किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक नई दरख्वास्त दायर की है PTI ने, और फॉरेन फंडिंग और ममनुआ फंडिंग से मुतल्लिक जो फैसला 30 रोज़ में करने का हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया था, उसको भी बुनियादी तौर पर चैलेंज किया है। और कल जो मंडे को इस पर क्या होने जा रहा है, इस पर बात करेंगे। और तीसरा मामला है, 41 पाकिस्तानी कैदी थे जो श्रीलंका में मनशियात स्मगलिंग में कैद थे, वो उनको डियाला जेल में लाया गया था, और अब जो वजारत दाखिला है उसने उस पर क्या ऑर्डर जारी किया है, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो PTI है उसने एक नई पिटीशन जो है वो आमिर कियानी, उनके जो रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है। साबिक अटारनी जनरल अनवर मंसूर खान और जो वकील हैं शाह खावर, उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है। उस दरख्वास्त में बुनियादी तौर पर 3-4 पॉइंट्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने रखे गए हैं। नंबर 1 कि 17 जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके साथ भी वही सलूक किया जाए, उनके केसेस को भी उसी तरह सुना जाए, उनके केसेस को भी रोजाना की बुनियाद पर सुना जाए, और उनके केसेस का भी 30 रोज में फैसला किया जाए। जो फंडिंग है, जो फंड्स हैं उनका फैसला 30 रोज में किया जाए। बहुत बड़ा मुतालबा है, बड़ी दरखास्त है, इस्तदा है। अब देखते हैं कि इस इस्तदा को इस्लामाबाद हाई कोर्ट कैसे देखती है। एक तो ये कहा गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट 30 रोज में दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज का भी फैसला करने का ऑर्डर किया। उन पॉलिटिकल पार्टीज में छोटी बड़ी पार्टीज भी शामिल है, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM, ANP। इसके अलावा इंटरेस्टिंग ये है कि जो अवामी मुस्लिम लीग है, शेख रशीद, उनकी पार्टी भी शामिल है, TLP भी शामिल है, जमात इस्लामी भी शामिल है, बाप भी शामिल है, और दीगर पार्टीज भी इसमें शामिल है, JUIF भी शामिल है। 17 पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनको रिस्पोंडेंट बनाया गया है, इलेक्शन कमीशन को भी रिस्पोंडेंट बनाया गया है, और पहला मुतालबा कि 30 रोज में उनका फैसला भी किया जाए। दूसरा कि जो स्टेट बैंक है उसको ऑर्डर किया जाए कि इन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के अकाउंट्स की छानबीन करें और उनकी डिटेल सामने लाई जाएं, पब्लिक की जाएं, आम की जाएं कि उनके अकाउंट्स में पैसा कितना है, कितना था, कहां से आया, और उनके सोर्सेज क्या थे। तो ये सारी चीजें, ये कहा गया है कि स्टेट बैंक को ऑर्डर किया जाए कि वो इसके साथ जो यही सलूक, इसी तरह का सलूक करे जिस तरह इलेक्शन कमीशन जो है वो PTI के साथ करता रहा है। उनके फंडिंग की भी स्क्रूटनी उसी तरह की जाए जिस तरह PTI के जो फंड्स हैं उनकी स्क्रूटनी की गई है। ये दूसरा मुतालबा है। और तीसरा मुतालबा यह किया गया है कि इलेक्शन कमीशन जो जानिबदारी दिखा रहा है PTI के जो ममनुआ फंडिंग केस में, उसमें जानिबदारी दिखा रहा है, डिस्क्रिमिनेशन है। यह कहा गया है कि जो इलेक्शन कमीशन को जब यह कहा गया, PTI ने यह अपनी दरखास्त में लिखा है कि उन पार्टीज के खिलाफ भी उसी तरह एक्ट करें जिस तरह का एक्ट आप PTI के खिलाफ कर रहे हैं स्क्रूटनी के मामले में या दीगर मामलात में, ममनुआ फंडिंग केस में। तो इस तरह जो रिफ्यूज कर रहा है इलेक्शन कमीशन उस तरह का एक्ट करने से, तो ये दरखास्त भी दायर की गई है। और आखिरी जो इस्तदा है वो ये रखी गई है कि इलेक्शन कमीशन को ये ऑर्डर किया जाए कि PTI के अगेंस्ट जानिबदारी ना दिखाए, क्योंकि PTI जो है वो उसकी जानिबदारी की वजह से मुतासिर हो रही है। तो ये 4 इस्तदाएं हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने नई दरखास्त की शक्ल में रखी गई हैं। अब ये दरखास्त जो है वो पीर को सुनी जाएगी। पीर को इस पर क्या ऑर्डर करती है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, ये बड़ा अहम होगा, इसके बड़े असरात होंगे। 2014 से PTI फॉरेन फंडिंग केस या उसको ममनुआ फंडिंग केस कहें, वो पेंडिंग है इलेक्शन कमीशन में, और आज 8 साल होने को हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गुज़श्ता हफ्ते एक ऑर्डर किया था कि 30 रोज में उसका फैसला किया जाए। PTI ने उस फैसले को इंट्रा कोर्ट अपील में चैलेंज भी किया हुआ है। उसकी हियरिंग भी सोमवार को होनी है। पीर के रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस बाबर सतार उस पर समाअत करेंगे। उसमें PTI ने यह कहना है, PTI ने यह प्ली ली है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो ये कहा है कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस चेयरमैन और पार्टी दोनों को भुगतने पड़ेंगे। उनके असरात जो हैं वो दोनों पे पड़ सकते हैं अगर ममनुआ फंडिंग जो वो साबित हो जाती है PTI के मामले में।
تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اس پیراگراف کو اسپیسیفکلی انہوں نے چیلنج کیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے اپنے جو اختیارات ہیں ان سے تجاوز کیا ہے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ پیر کو انٹرا کورٹ اپیل اور سنگل جو نئی پٹیشن آئی ہے اس پر سماعت کرے گی۔ دوسرا جو معاملہ ہے وہ ہے 41 جو قیدی تھے پاکستان کے، وہ سری لنکا میں منشیات سمگلنگ کیس میں قید تھے، ان کو پاکستان میں 2020 میں جو وہ لایا گیا اڈیالہ جیل میں، 2020 میں ان کے حوالے سے یہاں پہ پروسیڈنگز جو ہے وہ شروع ہوئی کہ ان کی سزاؤں پر نظر ثانی کی جائے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ سب سے پہلے پٹیشنز آئیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ٹرائل کورٹ تھی اس کو یہ آرڈر کیا کہ کیس ٹو کیس ان کو دیکھا جائے۔ اس کے بعد ان کو دیکھا گیا، ٹرائل کورٹ نے ان کو دیکھا، اس کے بعد ٹرائل کورٹ نے آرڈر کیا کہ ان کو ریلیز کیا جائے۔ تو جو وزارت داخلہ ہے ان کے ریلیزنگ آرڈر جاری نہیں کر رہا تھا، تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کے خلاف ایک توہین عدالت کی درخواست آئی تھی، جس پر جسٹس عامر فاروق جو ہے وہ سماعت کر رہے تھے۔ جسٹس عامر فاروق جو ہے انہوں نے رپورٹ طلب کی تھی وزارت داخلہ سے کہ وزارت داخلہ آ کر بتائے۔ اب وزارت داخلہ نے یہ رپورٹ دی ہے کہ جو 100 گرام جو منشیات تھی، 100 گرام سے کم یا 100 گرام سے زیادہ، 100 گرام سے کم والے 26 اور زیادہ والے 15 قیدی ہیں جن کو ریلیز کرنے کا آرڈر جاری کر دیا ہے، اور جلد جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے وہ رہا کر دیے جائیں گے۔ تو یہ وزارت داخلہ کی جو رپورٹ ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع ہو گئی ہے۔ تیسرا معاملہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کورٹ روم نمبر 1، چیف جسٹس کی کورٹ کی عدالتی کارروائی کو براہ راست دکھانے سے متعلق کل یہ خبر آئی تھی کہ براہ راست دکھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ٹرائل شروع ہو گیا ہے، 30 روز کا ٹرائل ہوگا، اور یہ ٹرائل جس میں سلیکٹیو لوگوں کو ایکسیس دی جائے گی، کورٹ رپورٹرز کو اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن اور جو سٹیک ہولڈرز ہیں، وکلا باڈیز ہیں، ان کو ایکسیس دی جائے گی۔ 1 ماہ کا ٹرائل ہوگا اور اس کے بعد پبلک کے لیے وہ لنک اویلیبل ہوگا اور پبلک اس پروسیڈنگز کو دیکھ سکے گی۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک وضاحتی پریس ریلیز جاری کی ہے جس میں یہ کہا ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی اور ایکسیس ٹو جسٹس کو یقینی بنانے کے لیے ہم نے ایک انیشیٹو لیا ہے یہ لائیو سٹریمنگ کا، جس میں کورٹ پروسیڈنگز ریکارڈنگ بھی ہوگی، اور یہ بھی کہا ہے کہ جو کورٹ روم نمبر 1 ہے وہاں سٹریمنگ کے لیے تمام جو انسٹال کر دیا گیا ہے جو ایکوپمنٹ ہے، اور یہ کہا ہے کہ لائیو سٹریمنگ میں کیونکہ رائٹس انوالو ہیں لیٹیگنٹس کے، اس لیے عدالت یہ کہتی ہے کہ اس کو ایکسیسیبل اسی وقت بنایا جا سکتا ہے جب اس کی موڈیلٹیز جو ہے وہ طے ہو جائیں، فائنلائزڈ ہو جائیں، اور ایک کنسلٹیٹیو جو پروسیس ہے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ جو پروسیس ہے ایک کنسلٹیشن کا، اس کے بعد جو ہے وہ فائنلائز ہو جائیں۔ اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ کوئی لیٹیگنٹ ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو یہ کہیں کہ ہماری لائیو سٹریمنگ نہ کی جائے، تو اس کو بھی دیکھا جانا ضروری ہے، ان کو ایکسکلوڈ بھی کیا جا سکتا ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دی ہے جس میں پاکستان بار کونسل، اسلام آباد بار کونسل، اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن یہ شامل ہیں۔ یہ کہا گیا ہے کمیٹی کو کہ وہ جنرل پبلک سے بھی آراء لے سکتی ہیں، تجاویز لے سکتی ہیں، اور اگر جنرل پبلک میں سے کوئی بھی اپنی رائے دینا چاہے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس کو ڈائریکٹلی بھی وہ اپنی رائے، تجاویز، جو مشورہ ہے وہ لکھ کر بھیج سکتا ہے۔ تو یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، پیر سے ٹرائل شروع ہونے جا رہا ہے 1 منتھ کے لیے، اور ساتھ ہی یہ کمیٹی ایک تجاویز جو ہے وہ تیار کرے گی تاکہ رولز جو ہے وہ وضع کیے جا سکیں۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی 3 خبریں جو آپ کے ساتھ شیئر کی، امید ہے آپ کو پسند آئیں گی۔ اس پہ آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔